फवाद चौधरी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उसका लगना उसका हक है और स्पीकर को चाहिए कि थोड़ी बहुत को शर्म हया करे और आइन जो है उसको इम्प्लीमेंट करे। सिर्फ हर बात के ऊपर हमें दोबारा अदालतों में जाना बड़ी नामुनासिब बात है। पार्लियामेंट में एक वाज़ेह चीज़ है, आप उसके ऊपर भी अमल करने को तैयार नहीं है। इसके साथ एक बड़ा अहम मैं समझता हूँ कि जो वाक़या हुआ है वो ये हुआ है कि हमारे बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं जावेद चौधरी साहब। जावेद चौधरी साहब ने एक कॉलम लिखा है जिसमें उन्होंने जनरल बाजवा साहब के हवाले से, जो हमारे साबिक आर्मी चीफ हैं, उनके हवाले से 3-4 बड़ी अहम बातें जो हैं वो लिखी हैं। अब चूँकि जावेद चौधरी साहब पहले भी जनरल बाजवा साहब से मिलते रहे हैं और उन्होंने उनके हवाले से गुफ्तगू की है, लेकिन अब इस कॉलम में जो जनरल बाजवा साहब ने 4 कन्फेशंस की हैं, 4 जो एतराफ़ात किए हैं, उनकी बड़ी अहमियत है। पहला एतराफ़ इस कॉलम में जो जनरल बाजवा साहब ने कहा है वो ये है कि हुकूमत की तब्दीली में उन्होंने, जनरल बाजवा साहब ने अहम किरदार अदा किया। यही बात PTI पहले कह रही थी। दूसरा, उन्होंने कहा कि हुकूमत की तब्दीली बाहर की कुव्वतों को खुश करने के लिए की गई। वो इस ज़मन में कि उन्होंने कहा कि बड़े मुल्क जो हैं वो नाराज़ हो गए थे और अगर हम ना बदलते तो पाकिस्तान का नुकसान हो जाता। देखिए, ये एक बड़ी बुनियादी बात है। अगर हम पाकिस्तान की सॉवरेनिटी, मैं इसमें जाता ही नहीं है कि कोई बाहर की कुव्वत हमसे नाराज़ थी या खुश थी। जो आजकल खुश हैं वो आप देख ही रहे हैं, जो आजकल इनके हालात हैं। यानी UAE के सदर जो हैं उनके लिए छुट्टी दे दी गई इस्लामाबाद में, वो रहीम यार खान से इस्लामाबाद नहीं आए। तुर्की की हुकूमत ने शटअप कॉल दी शहबाज शरीफ को और बिलावल भुट्टो को कि आप इस वक्त मुंह उठा के इधर ना आइए, हम लोग इसमें हैं। लेकिन उस बहस में मैं नहीं जाता। बाहर की कुव्वतों से हमारे ताल्लुकात अच्छे हों ख़राब हों, हम तमाम ममालिक से, चाहे वो अमेरिका हो या वो सऊदी अरेबिया हो या वो तुर्की हो या UAE हो, हम तमाम ममालिक से करीबी ताल्लुकात के हामी हैं। चीन के साथ हम करीबी ताल्लुकात के हामी हैं। लेकिन देखें, ये हरगिज़ नहीं हो सकता कि ये हमारा करीबी दोस्त मुल्क हो या दोस्त मुल्क ना हो, वो हमें बताए कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत किसकी होगी। पाकिस्तान के अंदर हुकूमत का फैसला पाकिस्तान के लोगों ने करना है। और ये जो कन्फेशन है, ये जो एतराफ़ है फॉर्मर आर्मी चीफ का, जनरल बाजवा साहब का, ये बहुत ही, मैं समझता हूँ कि एक डिविस्टेटिंग है। बहुत ही ज़्यादा ये पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़ है। और ये कहना कि चूँकि बाहर की कुव्वतें खुश नहीं थी इसलिए हमने इमरान खान को तब्दील कर दिया, ये बात नाकाबिले कबूल है। और ये मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर गौर करने की ज़रूरत है कि कैसे ये मामला जो है उसको हम आगे लेके जाएंगे या क्या करेंगे। और ये कहना कि फ़लानी हुकूमत चूँकि खुश नहीं थी तो हमने फ़ैसला किया कि इनको चेंज कर दें। फिर तीसरी इम्पॉर्टेंट बात जिसमें जो जावेद चौधरी साहब ने लिखी है जनरल बाजवा साहब के हवाले से, वो ये लिखी है कि जो इनके मुकदमे हैं नवाज शरीफ के, डील ये हो रही है कि नवाज शरीफ के मुकदमे जो हैं वो ख़त्म हो जाए और नैब जो है उससे कहा जा रहा है कि वो शौकत तरीन साहब का मुकदमा जो है वो भी आर्मी चीफ ने ख़त्म करवाया। अब यही बात इमरान खान पहले कह रहे थे कि आप नैब को और कोर्ट्स को इन्फ्लुएंस हो रहा था और वो फैसले हो रहे थे कि किसने क्या करना है। ये जो एतराफ़ जुर्म है, ये जो एतराफ़ है, ये भी बहुत अहमियत का हामिल है। और ये मानना कि इसके बाद जो नवाज शरीफ के मुकदमे हैं और उसके साथ साथ जो शौकत तरीन साहब का नैब में मुकदमा है, अगर वो बकौल जावेद चौधरी साहब के जनरल बाजवा साहब ने कहा कि उन्होंने ख़त्म करवाया, ये बहुत एक संगीन, मैं समझता हूँ, इंटरवेंशन है पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम में और एक बहुत बड़ा एतराफ़। और इसके नतीजे में भी हमारे यहाँ जो बहरान है उसका इजहार होता है। और चौथी चीज़ ये कि उन्होंने कहा कि मईशत जो है वो सही नहीं चल रही थी और उसकी वजह से हमें इंटरवेंशन करनी पड़ रही थी। और रज़ा बाकर ने उन्हें फ़ोन किया और कहा कि बड़ी हीट अप हो गई है और इसलिए आप जो है वो आके देखें। अब मुझे आप बताइए कि कौन से मुल्क का आर्मी चीफ जो है वो स्टेट बैंक के गवर्नर और फाइनेंस मिनिस्टर की जो अप्रोच है इकॉनमी की उसको डील करता है और उसको जो है वो स्ट्रेंथन करता है या कहता है कि ये सही अप्रोच नहीं है, गलत अप्रोच नहीं है। आप इकॉनमी के माहिर नहीं हैं
اور اس کے بعد جو پاکستان کی معیشت کا حال ہوا ہے پچھلے 9 مہینے میں وہ آپ کے سامنے ہے. پاکستان 6% کے اوپر گرو کر رہا تھا. پاکستان کا لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو تھی وہ 10% کے اوپر چل رہی تھی. پاکستان میں 55 لاکھ نوکریاں پیدا ہوئی تھیں. پاکستان میں فی کا آمدنی میں مسلسل اضافہ ہو رہا تھا. ہم 31 ارب ڈالر کے قریب جو ہماری ایکسپورٹس تھی اس کے اوپر چلے گئے تھے اور ہماری ریمیٹنس جو ہے وہ بھی اتنی ہی چلی گئی تھی. تو ایک بہت اکانومی چلتی ہوئی اکانومی کو انہوں نے کہہ دیا کہ وہ اچھی نہیں چل رہی اور حکومت تبدیل کر دی گئی. اور اس کے بعد اب آج ہمیں نہیں پتا آئی ایم ایف سے ان کا معاہدہ ہوتا ہے نہیں ہوتا. یہ جو اعترافات ہوئے ہیں باجوہ صاحب کے طرف سے جاوید چودھری صاحب کے کالم میں یہ سمجھتا ہوں اس نے موجودہ حکومت کی جو لیجٹیمیسی ہے ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ یہ حکومت جو ہے وہ لیجٹیمیٹ نہیں ہے. ہم پہلے دن سے بتا رہے تھے کہ اس حکومت کی کوئی جو ہے وہ قانونی حیثیت نہیں ہے. لیکن اب سابق آرمی چیف کی طرف سے جو یہ باتیں سامنے آئی ہیں اس سے اس حکومت کی جو رہی صحیح کسر تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے. اس کی لیجٹیمیسی بالکل جو ہے وہ تباہ و برباد ہو گئی ہے, ختم ہو گئی ہے. اور اسی لیے ہم یہ سمجھتے ہیں پاکستان کے بحران کا حل جو ہے وہ صرف اور صرف نئے انتخابات میں ہے. اور جتنی جلدی ہم نئے انتخابات میں جائیں اتنی جلدی ہم پاکستان کو بحران سے نکال پائیں گے. شکریہ. صاحب یہ بتائیے گا کہ کل کیپٹن صفدر نے ایک بیان دیا ہے کہ ووٹ کو عزت دو کا جو بیانیہ مسلم لیگ نون نے خود جو ہے دفن کر دی ہے اور مسلم لیگ نون کے خود لوگوں نے جو ہے مسلم لیگ نون کو جو ہے تباہ کر دی ہے. تو اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں یہ بات تو ظاہر ہے نون لیگ کی اپنی ہے, لیکن نون لیگ کے اندر اب کافی آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں. میں سمجھتا ہوں جو شاہد خاقان عباسی نے, مفتاح اسماعیل نے اور اب آ کے کیپٹن صفدر صاحب نے جو باتیں کہی ہیں ان میں وزن ہے. اور ہمیں سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ کس طریقے سے جو ہے وہ آگے پاکستان کے اندر رول آف لا اس پہ بات کریں گی. اور اسپیشلی یہ جو آرمی چیف کے جو اب انکشافات ہیں اس کے بعد تو بالکل ہی معاملہ جو ہے وہ آپ کے سامنے. چودھری صاحب شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا ہے کہ جسٹس جاوید اقبال نیب کے چیئرمین نے ہمارے گریبان پر ہاتھ ڈالا تھا, اب ہم بھی ان کے گریبان پہ ہاتھ ڈالیں گے. آپ کیسے دیکھتے ہیں اس کے بیان کو؟ دیکھیے میرے خیال میں جاوید اقبال صاحب ہوں یا شاہد خاقان عباسی صاحب ہوں, ہمیں تلخیاں کم کرنے کی ضرورت ہے. تلخیاں کم کرتے ہیں. پہلے یہ تو دیکھیں جس کے اوپر اتنی بڑی آپ کنفیکشنز آ گئی ہیں اس کے اوپر دیکھتے ہیں آپ کیا آگے بات چلتی ہے. تھینک یو. صاحب یہ بتا دیں کہ اپوزیشن کیونکہ ایک اہم ہوتا ہے جس کے لیے آپ وہ انشاءاللہ جلدی کریں گے. کس کے نام ابھی فواد چودھری بات چیت کر رہے تھے زمان پاک کے بعد. ان کے کہنا تھا کہ کل قومی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ جس طریقے سے نون لیگ کے اندر ٹوٹ پھوٹ جاری ہے اس کے بعد یہی کہا جا سکتا ہے کہ نون لیگ زیادہ دن نہیں چلے گی. جنرل باجوہ نے کالم نگار کے ساتھ انٹرویو میں 4 اعترافات کیے ہیں, ان کو بھی مد نظر رکھا جائے. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ ابھی لاہور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ آنا ہے پوری قوم اسی کا انتظار کر رہی ہے. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں فواد چودھری جو کہ زمان پاک کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ نواز شریف کے مقدمے ختم کرنے کے لیے ڈیل ہو رہی ہے. جنرل باجوہ نے کالم نگار کے ساتھ انٹرویو میں 4 اعتراف کیے. پورا پاکستان لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کا منتظر ہے.